मेरी सास ने अपना मकान और जायदाद मेरे शोहर के नाम लिख दी, क्योंकि ससुर के मरने के बाद मेरा शोहर अपनी माँ का बहुत ख्याल रखता था और अब जायदाद बेचकर कारोबार करना चाहता था। लेकिन जायदाद हाथ लगते ही शोहर के तेवर बदल गए। अब वो माँ को बोझ समझने लगा, यहाँ तक कि उनके लिए घर में रहने की जगह तक ना थी। मेरा शोहर उन्हें एक ओल्ड होम में छोड़ आया, मगर कुछ दिन बाद मेरे शोहर के बॉस ने हमारी पूरी फैमिली को दावत पर बुलाया। हम सब दावत पर पहुंचे तो वहाँ बड़े बड़े अफसर मेरी सास के साथ बैठे थे। बॉस ने मेरे शोहर को एक कागज दिया और कहा, स्टेज पर जाकर इसे पढ़ो। शोहर ने जैसे ही स्टेज पर चढ़कर कागज खोला, उसकी आंखें हैरत से फट गईं, क्योंकि मेरा ताल्लुक एक बहुत ही सादा और मुतवस्सित तबके के घराने से था। इसलिए इतने बड़े खाते पीते घर में कदम रखते हुए मैं दिल ही दिल में बहुत घबराई हुई थी कि न जाने इन लोगों का मिजाज कैसा होगा और मैं यहाँ कैसे गुजारा करूंगी। लेकिन मेरी ये सारी घबराहट अम्मा जी ने पहले ही दिन दूर कर दी थी। मुझे याद है, शादी के अगले दिन जब मैं सुबह सवेरे नाश्ता बनाने के इरादे से किचन में गई तो अम्मा जी ने पीछे से आकर फौरन मेरा हाथ पकड़ लिया। अरे पागल लड़की, अभी तो तेरे हाथों की मेहंदी भी नहीं सूखी और तू चूल्हे के आगे आ खड़ी हुई है। चल शाबाश, जाकर आराम कर। जब तक मैं जिंदा हूँ मेरी बड़ी बहू इस घर पर राज करेगी। और वाकई उन्होंने मुझे किसी रानी की तरह ही रखा। सारा दिन वो मुझे कोई भारी काम न करने देती और अगर मैं कुछ करने लगती तो मुझे जबरदस्ती कुर्सी पर बिठा देती। अब्बा जी भी शाम को दुकान से आते तो मेरे लिए कोई न कोई तोहफा, कभी फल तो कभी मिठाई जरूर लाते। कामरान हालांकि घर का सबसे बड़ा बेटा था, लेकिन उसकी तबीयत में एक अजीब सी कमजोरी थी। वो हमेशा दूसरों की बातों में आ जाता था, लेकिन अब्बा जी और अम्मा जी की मौजूदगी में उसकी मजाल नहीं थी कि वो मुझसे ऊंची आवाज में भी बात करे। ये घर उस वक्त मुझे जन्नत का टुकड़ा लगता था, जहाँ सिर्फ मोहब्बत और सुकून था। फिर वो दिन भी आया जब मैंने अम्मा जी को खुशखबरी सुनाई कि मैं माँ बनने वाली हूँ। उस दिन तो अम्मा जी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उन्होंने पूरे मोहल्ले में मिठाइयाँ बांटी और सदके दिए। मेरी तो जैसे जमीन पर पाँव रखने की बारी ही नहीं आती थी। बहू, तुम सीढ़ियाँ मत चढ़ना, लाओ मैं तुम्हारे पाँव दबा दूं, तुम बस आराम करो, ये काम मैं खुद कर लूंगी। अम्मा जी हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमती और मेरी पसंद के खाने बनाती। मैं अक्सर उन्हें मना करती कि अम्मा जी आप खुद बूढ़ी हैं, आप मुझे शर्मिंदा न किया करें। तो वो हंसकर कहती कि तू मेरे पोते को दुनिया में ला रही है, तेरी खिदमत नहीं करूंगी तो किसकी करूंगी। और फिर जब अली पैदा हुआ तो अब्बा जी ने अपनी दुकान और फैक्ट्री के तमाम मजदूरों को 1 महीने की इजाफी तनख्वाह दी थी। अली तो जैसे अम्मा जी की जान बन गया था। वो उसे सारे दिन गोद में लिए फिरती और उसकी छोटी छोटी शरारतों पर सदके वारी जाती। जिंदगी बड़े ही पुरसुकून और खूबसूरत अंदाज में गुजर रही थी। लेकिन इंसान की फितरत भी कितनी अजीब होती है और हालात कैसे बदल जाते हैं, ये मुझे तब समझ आया जब चंद सालों बाद घर में अदनान और सलमान की शादियां हुई। निदा और किरण इस घर में नई बहुएं बनकर आईं। दोनों की शादियां बस चंद माह के वक्फे से ही हुई थीं और दोनों ही बड़ी तेज तरार, शातिर और दुनियादार थीं। उनके आते ही घर का नक्शा ही बदल गया। शुरू में तो वो बड़ी मीठी बनकर आईं, लेकिन जल्दी उन्होंने किचन से लेकर लाउंज तक अपनी सियासत शुरू कर दी। एक दिन किचन में दोपहर का खाना बन रहा था। निदा ने चूल्हे पर रखी हंडिया का ढक्कन उठाया और मुंह बनाते हुए मुझसे कहने लगी, भाभी आप तो बहुत भोली हैं, सारा दिन किचन में गर्मी में खड़ी रहती हैं और अम्मा जी आपको अपने इशारों पर नचाती रहती हैं। हमसे तो ये सब नहीं होगा, हम तो अपने शोहरों से बात करेंगे कि हमारे लिए कोई काम वाली रख लें। मैंने उसे समझाने की कोशिश की कि निदा अम्मा जी बड़ी हैं और उनका काम करना हमारी जिम्मेदारी है। तो वो हंसकर बोली, भाभी जिम्मेदारी सिर्फ आपकी तो नहीं है ना, हम भी इस घर की बहुएं हैं। लेकिन अम्मा जी का तो मिजाज ही ऐसा है कि वो हर चीज में कीड़े निकालती हैं। कल मैंने सालन में थोड़ा नमक तेज कर दिया तो पूरे घर वालों के सामने मेरी बेइज्जती कर दी। आपको तो पता भी है कि उनका बीपी हाई रहता है, फिर भी उन्हें चटपटे खाने चाहिए। दूसरी तरफ किरण भी पीछे नहीं थी। वो अक्सर अपने शोहर सलमान के कान भरती हुई पाई जाती थी। एक दिन रात में पानी लेने किचन में जा रही थी तो सलमान के कमरे का दरवाजा थोड़ा सा खुला था और किरण की आवाज आ रही थी,
वो गुस्से से कह रही थी कि हमारी तो इस घर में कोई अहमियत ही नहीं है, सारा कंट्रोल तो अम्मा जी और बड़ी भाभी ने संभाला हुआ है। आप सारा दिन दुकान पर अब्बा जी की झिड़कियां सुनते हैं और मैं यहाँ घर में सास के ताने सुनती हूँ। आखिर कब तक हम इस तरह गुलामों की तरह जिंदगी गुजारेंगे? आप अपने भाइयों से बात क्यों नहीं करते कि अब्बा जी से अपना हिस्सा मांगे? इन रोज रोज की बातों, तानों और चटपटे डायलॉग्स ने घर का सुकून बिल्कुल बर्बाद कर दिया था। वो कभी खानों में नुक्स निकालती तो कभी अम्मा जी की बातों का उल्टा मतलब निकाल कर घर में हंगामा खड़ा कर देती थी। मैं जो शुरू में अम्मा जी की तरफदार थी और रोज रोज के झगड़ों और बहस मुबासे से तंग आ चुकी थी, मैंने सोचा कि अगर मैं अम्मा जी की तरफदारी करूंगी तो ये दोनों देवरानियां मेरा जीना भी हराम कर देंगी। और सच्ची बात तो ये थी कि मुझे भी अब अम्मा जी के काम बोझ लगने लगे थे। मैंने आहिस्ता आहिस्ता घर के कामों से हाथ खींचना शुरू कर दिया और खुद गर्जी की चादर ओढ़ ली। मुझे भी लगने लगा था कि अम्मा जी वाकई मुझ पर बहुत हुक्म चलाती हैं और मुझे उनकी खिदमत करके कुछ हासिल नहीं होने वाला। मैंने अपनी जान बचाने के लिए खामोशी अख्तियार कर ली और घर में होने वाले तमाशों पर खामोश तमाशाई बन गई। घर के इस माहौल में मेरा 8 साला बेटा अली ही अम्मा जी की वाहिद खुशी था। वो स्कूल से आते ही अपना बस्ता सोफे पर फेंकता और सीधा ग्राउंड फ्लोर पर दादी के पास भाग जाता। अम्मा जी भी उसे देखकर अपने सारे दुख दर्द भूल जाती। वो उसके लिए उसकी पसंद के बिस्किट और फल छुपा कर रखती और उसे पुरानी कहानियां सुनाती। मुझे याद है कि एक दोपहर में लाउंज में कपड़े इस्त्री कर रही थी और अली अम्मा जी के पास बैठा हंस हंस कर बातें कर रहा था। निदा किचन से निकली और नाक चिढ़ाकर मुझे ताना देते हुए कहने लगी कि भाभी, आपने तो बड़े मजे से अपना बच्चा बुढ़िया के गले मोड़ दिया है ताकि खुद सारा दिन आराम कर सके। वो अम्मा जी के पास पड़ा रहता है, कल को वो भी उन्हीं की तरह बीमार और चिड़चिड़ा हो जाएगा। आपको तो अपने बच्चे की कोई फिक्र ही नहीं है, बस अपनी जान छुड़वाने के बहाने ढूंढती हैं। किरण भी अपने कमरे से निकलते बोली कि और नहीं तो क्या भाभी, अम्मा जी ने भी तो इसे सर पर चढ़ा रखा है। उन दोनों की बातें सुनकर मुझे गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन मैं उनके तानों से बचने के लिए फौरन अम्मा जी के कमरे में गई और अली को बाजू से पकड़कर सख्ती से खींचते हुए ऊपर ले आई। अली रोता रहा कि मुझे दादी के पास रहना है, लेकिन मैंने उसे सख्ती से डांट दिया कि खबरदार, जो तुम नीचे गए, दादी बीमार हैं, उन्हें तंग मत किया करो और अपना काम किया करो। अम्मा जी ने अपने कमरे के दरवाजे से ये सब देखा और उनकी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन उन्होंने हमेशा की तरह खामोशी अख्तियार कर ली। आज सोचती हूँ तो दिल करता है कि मैंने अपनी झूठी अना और बहुओं के तानों के डर से अपने मासूम बच्चे को उस दादी से दूर कर दिया था जिसने उसे इतनी मोहब्बत से पाला था। वक्त गुजरता गया और अब्बा जी की दुकानों फैक्ट्री का काम भी चलता रहा, लेकिन इन तीनों भाइयों की नजरें अब्बा जी की जायदाद पर लगी हुई थी। ये अब्बा जी के इंतकाल से बस कुछ हफ्ते पहले की बात है। एक दिन ड्राइंग रूम में अब्बा जी बैठे थे और शहर का एक बड़ा प्रॉपर्टी डीलर उनके पास आया हुआ था। कामरान, अदनान और सलमान भी वहीं सोफों पर बैठे थे। मैं किचन से चाय लेकर गई तो डीलर बड़ी मिन्नत से बाअदब अंदाज में खालिस कारोबारी लहजे में कह रहा था कि असलम साहब, आप तो एक सुलझे हुए कारोबारी इंसान हैं और मार्केट का रुझान समझते हैं। आपका ये मकान मेन कमर्शियल एरिया में है और आजकल इसकी कमर्शियल वैल्यू आसमान से बातें कर रही है। अगर आप मुझे ये मकान दें तो मैं आपको मार्केट रेट से भी ज्यादा पैसे दूंगा। उन पैसों से आप किसी पोश इलाके में इससे कहीं ज्यादा शानदार और बड़ा बंगला ले सकते हैं और बाकी बच जाने वाले पैसों को अपने कारोबार में लगाकर मिठाई की मजीद फ्रेंचाइज भी खोल सकते हैं। आपने इस पुरानी जगह को क्यों रोके रखा हुआ है? आपको तो ये ऑफर फौरन कबूल कर लेनी चाहिए। मैंने चाय की ट्रे मेज पर रखी और देखा, कामरान, अदनान और सलमान तीनों की आंखों में एक चमक थी। वो दिल ही दिल में चाहते थे कि अब्बा जी फौरन हाँ कर दें, क्योंकि पोश इलाके में रहने का शौक उन तीनों को था और कारोबार को भी फैलाना चाहते थे। लेकिन अब्बा जी ने चाय का कप उठाया और बहुत ही संजीदगी से उस डीलर को जवाब दिया कि भाई साहब, आपकी ऑफर बहुत शानदार है, लेकिन मेरे लिए ये घर सिर्फ एक मकान नहीं है जिसे मैं पैसों के तराजू में तोलकर बेच दूं। मैंने इस घर को अपने सामने बनते देखा है और मेरे बच्चों का बचपन यहाँ गुजरा है। जब तक मेरे जिस्म में जान है, मैं इस मट्टी को नहीं बेचूंगा, चाहे मुझे पूरी दुनिया की दौलत ही क्यों ना मिल जाए। डीलर तो मायूस होकर चला गया, लेकिन इन तीन भाइयों के चेहरों पर शदीद नागवारी छा गई थी। उस रात लाउंज में अजीब सी बोझल खामोशी थी। मैं अपने कमरे के दरवाजे के पास खड़ी थी
जब मैंने देखा कि कामरान, अदनान और सलमान तीनों इकट्ठे बैठे दबे लफ्जों में बहस कर रहे थे। कामरान शदीद गुस्से में कह रहा था कि अब्बा जी हमें आगे नहीं बढ़ने दे रहे, अब्बा जी को अक्ल से काम लेना चाहिए और अब बिजनेस हमारे हवाले कर देना चाहिए। मार्केट में नए ट्रेंडर्स आ गए हैं, लेकिन अब्बा जी वही पुराने खाते लेकर बैठे हैं। हम बच्चे तो नहीं हैं कि हर वक्त इनकी मर्जी के गुलाम बने रहें। जब तक ये जिंदा हैं हम तो कामयाब नहीं हो सकते। ना जाने कब जान छूटेगी इनकी इस जिद से और हम अपना कारोबार अपनी मर्जी से चलाएंगे। अदनान और सलमान भी उसकी हाँ में हाँ मिला रहे थे कि अब्बा जी का बस चले तो ये सारी जिंदगी हमें अपनी दुकान पर मजदूरों की तरह ही बिठा कर रखें। हम तो इनके हाथ की कठपुतलियां बनकर रह गए हैं। वो तीनों अपनी हवस और गुस्से में इतने अंधे हो चुके थे कि उन्हें अंदाजा ही नहीं हुआ कि अब्बा जी पानी पीने के लिए अपने कमरे से बाहर निकले हैं और लाउंज के दरवाजे पर खड़े उनकी सारी बातें सुन रहे हैं। अपने ही सके बेटों के मुंह से अपनी मौत की ख्वाहिश और खुद को उनकी तरक्की की रुकावट सुनना अब्बा जी के लिए एक ऐसा सदमा था जिसे वो बर्दाश्त न कर सके। अचानक उनके हाथ से पानी का ग्लास छूटकर जमीन पर गिरा और छनाके की आवाज से टूट गया। हम सब घबरा कर बाहर आए तो देखा कि अब्बा जी अपने सीने को जोर से पकड़े हुए जमीन पर गिरे हुए थे। बेटों के जहरीले अल्फाज उनके दिल को चीर गए थे और वहीं उन्हें शदीद हार्ट अटैक हुआ था। हम उन्हें फौरन अस्पताल लेकर गए लेकिन वो ना बच सके। उनकी अचानक मौत ने घर की बुनियादें हिलाकर रख दी थी। लेकिन सच कहूँ तो उनके बेटों के दिलों में दुख से ज्यादा जायदाद मिलने की खुशी और आजादी का एहसास था। अब्बा जी के इंतकाल के बाद घर का माहौल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गया। इद्दत के दिन बामुश्किल गुजरे होंगे कि निदा और किरण ने अपना असल रूप दिखाना शुरू कर दिया। अब्बा जी के होते हुए तो उन्हें कुछ बोलने की हिम्मत नहीं होती थी, लेकिन अब घर का कोई सरबराह नहीं रहा था और अम्मा जी अपने दुख में बिल्कुल खामोश सी हो गई थी। एक सुबह हम सब लाउंज में बैठे थे, अम्मा जी अपने कमरे में थी जब निदा ने कड़कदार आवाज में बात का आगाज किया। भैया, अब अब्बा जी तो रहे नहीं, दुकान और फैक्ट्री का क्या सोचा है आप लोगों ने? अब तो सारा बोझ आप तीनों पर आ गया है और सच्ची बात है कि अब्बा जी का वो पुराना तरीका तो अब चलने वाला नहीं है। हमें घर के खर्चे भी तो देखने हैं। निदा ने कामरान की तरफ देखते हुए कहा तो कामरान ने गहरी सांस ली और बोला कि हाँ निदा, मैं भी यही सोच रहा हूँ कि अब सारा काम मैं खुद अपने हाथ में ले लूँ। अब्बा जी के इस पुराने मुंशी को भी निकालना पड़ेगा, वो हिसाब किताब ठीक नहीं रखता। ये सुनते ही सलमान, जो काफी देर से खामोश बैठा था, फौरन तन कर बैठ गया और तनतते लहजे में बोला कि भाईजान सारा काम अब अकेले क्यों संभालेंगे? मेहनत तो हम भी करते हैं ना। अब्बा जी के बाद हमारा भी तो दुकान और फैक्ट्री पर बराबर का हक है। ये ना हो कि कल को आप सारा मुनाफा खुद ही रख लें। उनकी इस बहस में अदनान भी कूद पड़ा और फिर तीनों भाइयों में वो तल्ख कलामी हुई कि जिस घर में कभी ऊंची आवाज में बात नहीं हुई थी, वहाँ जायदाद और पैसों के लिए चीखों पुकार हो रही थी। किरण, जो कब से मौके की तलाश में थी, फौरन बोली कि भाईजान बड़े हैं तो इसका ये मतलब तो नहीं कि आप हमारा हक मार लेंगे। अब्बा जी के दौर में जो होता था वो अलग बात है, लेकिन अब हम सब के अपने अपने खर्चे हैं और वैसे भी इस घर का भी तो कुछ फैसला होना चाहिए ना। हम कब तक ऊपर वाले छोटे से पोर्शन में गुजारा करेंगे? ग्राउंड फ्लोर पर इतना बड़ा हिस्सा तो अम्मा जी ने अकेले घेरा हुआ है। मैंने चौंक कर किरण की तरफ देखा। मेरे दिल में भी काफी अरसे से ये लालच पल रहा था कि किसी तरह मुझे ग्राउंड फ्लोर मिल जाए ताकि मैं अपनी मर्जी से घर की सेटिंग कर सकूं और अम्मा जी के पास आने जाने वाले मेहमानों की झंझट से बच सकूं। निदा ने फौरन किरण की हाँ में हाँ मिलाई और बोली कि बिल्कुल ठीक कह रही है किरण, हम दोनों बहुएं ऊपर गर्मी में मरती रहती हैं और अम्मा जी नीचे इतने बड़े कमरे और लाउंज में अकेली मजे करती हैं। आखिर अब हमें भी तो कुछ सुख का सांस लेने का मौका मिलना चाहिए। हमने अपने शोरों को खरी खोटी सुनानी शुरू कर दी कि हमें अलग घर चाहिए या फिर ग्राउंड फ्लोर पूरा हमारे हवाले किया जाए। कामरान, जो घर का बड़ा मगर कमजोर फैसला कुन कुव्वत रखने वाला बेटा था, वो भी मेरी और बाकियों की बातों के दबाव में आ गया। घर में रोजाना इसी तरह के झगड़े होने लगे, कभी किचन में खाने पर लड़ाई तो कभी दुकान के पैसों पर बहस। अम्मा जी की तबीयत बिगड़ने लगी थी और उनकी दवाइयों का खर्चा अब हम सबको एक भारी बोझ लगने लगा था। मैं भी इन झगड़ों से तंग आ चुकी थी और चाहती थी कि किसी तरह ये मसला हमेशा के लिए हल हो जाए। फिर एक दोपहर जब अम्मा जी सो रही थी, निदा ने एक ऐसी जालमाना और शातराना तजवीज पेश की जिसने हम सबकी खुदगर्जी को एक नया रास्ता दिखाया।
हम तीनों बहुएं लाउंज में बैठी सब्जी काट रही थीं जब निदा ने मेरी तरफ झुककर बड़ी राजदाना आवाज में कहा कि भाभी, मैं काफी दिन से एक बात सोच रही थी। देखिए, अब्बा जी तो रही नहीं, सारा दिन अकेली पड़ी रहती हैं, उनका भी दिल घबराता होगा अकेले। जाहिर है हम तो वक्त दे नहीं सकते उन्हें, क्योंकि हमें घर के कामों से फुर्सत नहीं मिलती। तो क्यों ना हम अम्मा जी को शहर के इस नए VIP ओल्ड हाउस में दाखिल करवा दें। ये सुनकर मेरे हाथ से छुरी छूट गई और मैंने हैरान होकर उसकी तरफ देखा। निदा, क्या कह रही हो तुम? ओल्ड हाउस में लोग क्या कहेंगे और कामरान क्या सोचेगा? निदा फौरन मुस्कुराई और बोली कि अरे भाभी, लोग क्या कहेंगे ये छोड़ें, ओल्ड होम में वो ज्यादा खुश रहेंगी, वहाँ उनकी हम उम्र औरतें होंगी, उनका दिल लगा रहेगा, सारी सहूलियात होती हैं, वहाँ बड़ा ख्याल रखते हैं, और वैसे भी उनकी दवाइयों और बीमारियों का खर्चा हमसे तो रोज रोज बर्दाश्त नहीं होता। अगर हम उन्हें वहाँ भेज दें तो ग्राउंड फ्लोर भी मुकम्मल खाली हो जाएगा। आप और भाईजान आराम से वहाँ शिफ्ट हो जाना और हम दोनों देवरानियां लाउंज में अपना ब्यूटी पार्लर खोलेंगी। सबका ही फायदा है, इसमें किसी का नुकसान नहीं है। किरण ने भी जोश में आकर कहा कि हाँ भाभी, निदा बिल्कुल ठीक कह रही है, आप बस किसी तरह भाईजान को मनाएं। सलमान और अदनान को तो हम समझा ही लेंगे, रोज रोज के इस अजाब से तो एक ही बार जान छुड़वाना बेहतर है। उस दिन मेरा ज़मीर मुझे थोड़ी देर के लिए कचोके लगाता रहा, लेकिन ग्राउंड फ्लोर का लालच और रोज रोज के झगड़ों से जान छुड़वाने की ख्वाहिश ने मेरी आंखों पर ऐसी पट्टी बांध दी कि मैंने खामोशी से उनकी बेशरम तजवीज पर हामी भर ली। जब रात को मैंने कामरान से इस बात का जिक्र किया तो वो पहले तो थोड़ा हिचकिचाया, परेशान होकर बोला कि साइमा, लोग बातें बनाएंगे कि बेटों ने बूढ़ी माँ को बोझ समझकर घर से निकाल दिया। लेकिन मैंने उसे समझाया कि कामरान, हम कौन सा उन्हें धक्के देकर निकाल रहे हैं, हम तो उनकी बेहतरी और सेहत के लिए उन्हें VIP जगह भेज रहे हैं। और फिर सोचो कि हमें पूरा ग्राउंड फ्लोर मिल जाएगा। तुम घर के सबसे बड़े बेटे हो, तुम्हारा हक बनता है कि तुम नीचे आराम से रहो। कामरान भी मेरी बातों में आकर मान गया और अगले ही दिन सलमान और अदनान ने भी इस मंसूबे पर हामी भर ली। हम सब ने मिलकर अपनी सकी माँ को बोझ समझकर घर से निकालने का ये बेहिस और जालमाना मंसूबा मुकम्मल कर लिया था और हम बेसब्री से उस दिन का इंतजार करने लगे थे जब अम्मा जी उस घर से हमेशा के लिए चली जाएंगी। मेरी इन्हीं खुद गर्ज सोचों का तसलसल ड्राइंग रूम के दरवाजे की घंटी की तेज आवाज से टूटा। मैं एकदम चौंक कर सीधी होकर बैठ गई और मेरे साथी कामरान, अदनान और सलमान भी घबराकर खड़े हो गए। निदा और किरण के चेहरों पर भी हवाइयां उड़ रही थीं। कामरान ने जल्दी से आगे बढ़कर दरवाजा खोला तो बाहर अब्बा जी के पुराने वकील एडवोकेट तारिक साहब खड़े थे और उनके हाथ में एक पुराना सा चमड़े का ब्रीफ केस था और उनके चेहरे पर एक अजीब सी संजीदगी और सख्ती थी। आइए तारिक साहब, खुद आरा अंदर आइए, हम तो सुबह से पागल हो रहे हैं कि ये सब क्या माजरा है। कामरान ने उनसे हाथ मिलाते हुए इंतहाई घबराहट भरे लहजे में कहा। तारिक साहब ने कोई जवाब नहीं दिया और खामोशी से चलते हुए ड्राइंग रूम में आकर सोफे पर बैठ गए। उनकी तेज और तजर्बेकार नजरों ने कमरे में मौजूद हम सबका जायजा लिया और फिर उनकी नजरें ड्राइंग रूम के खुले दरवाजे से बाहर लाउंज में पड़े उन बैग्स पर जम गईं, जिनमें मैंने थोड़ी देर पहले अम्मा जी का पुराना सामान पैक किया था। वो बैग देखकर तारिक साहब की आंखों में एक शदीद गुस्सा और अफसोस उभरा। तारिक साहब, प्लीज हमें बताएं कि ये क्या मजाक है। कामरान ने वो खाकी लिफाफा और वसीयत का दोहरा कागज उनके सामने मेज पर रखते हुए कहा। साइमा को आज अम्मा जी की अलमारी के नीचे से ये कागज मिला है जिस पर अब्बा जी ने लिखा है कि ये घर उनका नहीं है। आप तो अब्बा जी के हर कानूनी और कारोबारी मामले को देखते थे, तो बराए मेहरबानी हमें बताइए कि अगर ये मकान अब्बा जी का नहीं है तो फिर किसका है। हम उनकी औलाद हैं और हमारा इस जायदाद पर पूरा हक बनता है। तारिक साहब ने गहरी सांस ली और अपनी ऐनक दुरुस्त करते हुए बड़े ही ठंडे और फैसलाकुन लहजे में बोले कि ये कोई मजाक नहीं है। कामरान, असलम साहब, पिछले 1 साल से तुम लोगों की हरकतें, दुकान पर तुम लोगों की नाफरमानियां और घर में अपनी बीवी की होने वाली खामोश बेइज्जती बहुत गौर से देख रहे थे। उन्हें अच्छी तरह अंदाजा हो गया था कि उनके मरने के बाद तुम लोग अपनी सकी माँ के साथ क्या सलूक करोगे, इसलिए वो कागज उन्होंने जानबूझकर इस अलमारी के नीचे छुपाया था, क्योंकि वो जानते थे कि तुम लोग एक न एक दिन उनकी बीवी को इस घर से निकालने के लिए उसका सामान जरूर पैक करोगे और तब तुम्हें ये कागज मिलेगा और तुम्हारा सारा गुरूर खाक में मिल जाएगा। ये सुनते ही अदनान, जो काफी देर से पहलू बदल रहा था,
فوراً آگے بڑھا اور بولا کہ وکیل صاحب آپ پہیلیاں مت بجھوائیں، اگر ابا جی نے غصے میں آ کر کوئی دکان یا فیکٹری کا کچھ حصہ کسی خیراتی ادارے کو دے دیا ہے تو ہمیں بتا دیں، لیکن یہ مکان تو ہمارا ہے نا۔ ندا بھی پیچھے سے بول پڑی کہ ہاں وکیل صاحب آپ جلدی بتائیں، ہم نے تو آج اماں جی کو اولڈ ہاؤس بھیجنے کی ساری تیاری کر لی ہے اور دوپہر کو نیا فرنیچر بھی آنے والا ہے، ہم مزید انتظار نہیں کر سکتے۔ طارق صاحب نے ندا کی اس بے شرم بات پر ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ عدنان اور ندا کی طرف دیکھا اور بولے کہ عدنان میاں تم حالت سمجھ رہے ہو، اسلم صاحب نے یہ مکان کسی کے نام نہیں کیا اور نہ ہی کسی خیراتی ادارے کو دیا ہے، کیونکہ جو چیز انسان کی اپنی ہوتی ہی نہیں وہ اسے کسی کے نام کیسے کر سکتا ہے۔ یہ سنتے ہی پورے کمرے میں جیسے بم پھٹ گیا، ہم سب کے چہروں کا رنگ فک ہو گیا۔ کامران نے روحان سی آواز میں کہا کہ کیا مطلب ہے آپ کا؟ کیا ابا جی نے وہ مکان اس پراپرٹی ڈیلر کو بیچ دیا تھا جو پچھلے دنوں آیا تھا؟ آپ کھل کر بات کیوں نہیں کر رہے؟ طارق صاحب آخر ہم نے تو اپنا حصہ لینا ہے نا، اس میں سے ہم کیسے مان لیں کہ یہ مکان ابا جی کا نہیں تھا؟ طارق صاحب نے اپنا بریف کیس کھولا اور اس میں سے ایک موٹی سی فائل نکال کر میز پر رکھی۔ انہوں نے ہم سب کی طرف دیکھا اور بولے کہ اس گھر کا ایک جیتا جاگتا اصل مالک موجود ہے جس کے پاس اس گھر کے مکمل اور پکے قانونی کاغذات ہیں اور یہ مکان شروع دن سے ہی اس مالک کے نام پر ہے۔ ڈرائنگ روم میں خاموشی چھا گئی، بس ہمارے تیز چلتے ہوئے سانسوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ کامران نے بامشکل اپنا تھوک نگلا اور کہا کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے یہ مکان ہمارے باپ کا ہے ہی نہیں؟ کیا فضول بات کر رہے ہیں، ہم بچپن سے اس گھر میں پڑے ہوئے ہیں، یہ مکان میرے ابا جی کا ہی ہے۔ طارق صاحب نے سختی سے نفی میں سر ہلایا اور بولے کامران اس گھر کی اصل مالکن کوئی اور نہیں بلکہ تمہاری ماں ہے، یہ مکان زینب بھابھی کا ہے۔ یہ سننا تھا کہ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور میرے دماغ میں سائیں سائیں ہونے لگی۔ کمرے میں کھڑے تینوں بیٹوں اور تینوں بہوؤں کے چہرے ایسے سفید پڑ گئے جیسے ان کا سارا خون نچوڑ لیا گیا ہو۔ کسی کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ سلمان جو غصے سے لال ہو رہا تھا تیزی سے بولا کہ آپ جھوٹ بول رہی ہیں طارق صاحب، یہ مکان تو ابا جی نے خود بنوایا تھا، ہم نے تو بچپن سے یہی سنا ہے اور ہم تو اسی گھر میں رہ رہے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ابا جی کا مکان ہی نہ ہو اور اماں جی کے نام پر ہو؟ طارق صاحب نے سلمان کی طرف سرد مہری سے دیکھا اور بڑے ہی جذبات اور کڑک دار لہجے میں بولے کہ ہاں مکان اسلم صاحب نے بنوایا تھا، اینٹیں اور گارا ان کا تھا، لیکن یہ زمین اور اس مکان کی اصل رجسٹری اسلم صاحب کے نام پر کبھی تھی ہی نہیں۔ جب تم لوگ بہت چھوٹے تھے اور اسلم صاحب کا کاروبار بالکل ڈوب گیا تھا، اس وقت تمہاری ماں نے اپنے جہیز کا سارا زیور اور اپنے میکے سے ملنے والی خاندانی زمین بیچ کر یہ جگہ خریدی تھی اور اسلم صاحب کو دوبارہ کاروبار کھڑا کرنے کے لیے اپنے پاس سے پیسے دیے تھے، لیکن اس عظیم عورت نے کبھی زندگی میں اسلم صاحب کو یہ احساس نہیں دلایا کہ یہ گھر اس کا ہے۔ اس نے ساری زندگی تم بیٹوں کے سامنے تمہارے باپ کی عزت اور بھرم کو قائم رکھا تاکہ تم لوگ اپنے باپ کو اس گھر کا سربراہ سمجھو اور ان کی عزت کرو۔ تمہاری ماں نے اپنے شوہر کی عزت کی خاطر اپنی ملکیت کو ساری زندگی ایک راز رکھا اور بدلے میں تم لوگوں نے اس عظیم ماں کو اولڈ ہاؤس کا راستہ دکھا دیا۔ طارق صاحب کی یہ باتیں سن کر ہمارے دلوں پر جیسے کسی نے ہتھوڑے مارے ہوں۔ ڈرائنگ روم کی فضا اتنی بوجھل ہو گئی تھی کہ سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ ندا اور کرن تو جیسے بت بن گئی تھی۔ طارق صاحب نے ایک اور بم گراتے ہوئے کہا کہ ایک بات اور سن لو تم سب، اسلم صاحب جانتے تھے کہ تم لوگ کتنے لالچی ہو۔ جس رات انہیں ہارٹ اٹیک ہوا تھا اس رات وہ تم تینوں بھائیوں کی ساری باتیں سن چکے تھے کہ تم لوگ کس طرح ان کی موت کا انتظار کر رہے تھے۔ اسلم صاحب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ ان کی آنکھ بند ہوتے ہی تم لوگ اپنے سکی ماں کو محتاج کر دو گے، اس لیے انہوں نے مرنے سے پہلے اپنے کاروبار اور فیکٹری کا 50% حصہ بھی قانونی طور پر زینب بھابھی کے نام ٹرانسفر کر دیا تھا۔ طارق صاحب کی یہ بات سن کر تینوں بھائیوں کی ٹانگیں کانپنے لگیں۔ وہ دکان اور فیکٹری جس پر وہ اپنا مکمل حق سمجھ رہے تھے اب اس کا آدھا حصہ بھی ان کے ہاتھ سے جا چکا تھا۔ ان کا وہ غرور، وہ اکڑ اور وہ لالچ جو تھوڑی دیر پہلے تک ان کے چہروں پر تھا وہ ایک پل میں خاک میں مل گیا تھا۔
طارق صاحب نے میری طرف دیکھا اور دھیمے مگر فیصلہ کن انداز میں بولے کہ جہاں تک اس مکان کی بات ہے تو زینب بھابی نے خود اپنی خوشی سے پچھلے سال یہ فیصلہ کیا تھا اور اسلم صاحب نے اس پر رضامندی دی تھی کہ ان کے مرنے کے بعد یہ مکان ان کے اکلوتے پوتے علی کے نام ہو جائے گا، کیونکہ اس پورے گھر میں صرف وہی ایک معصوم بچہ ہے جس نے اپنی دادی سے سچی محبت کی ہے اور دادی کے دل میں اس کے لیے بے پناہ پیار ہے۔ لیکن کان کھول کر سن لو، تم سب وصیت کے مطابق جب تک زینب بھابی زندہ ہیں اس مکان کی ایک ایک اینٹ کی مالک وہ خود ہیں۔ علی کو یہ گھر صرف ان کے بعد ملے گا اور تب تک اس گھر کا مکمل قانونی اور انتظامی کنٹرول زینب بھابی کے ہاتھ میں رہے گا۔ یہ سنتے ہی کرن اور ندا کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ انہیں اپنی چھت اور اپنا مستقبل دونوں چھپتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ طارق صاحب کھڑے ہو گئے اور اپنا بریف کیس بند کرتے ہوئے انتہائی سخت لہجے میں بولے کہ اسلم صاحب کا یہ آخری پیغام تھا کہ اگر تم لوگوں نے زینب بھابی کو اس گھر سے نکالنے کی ذرا سی بھی کوشش کی یا انہیں کسی بھی قسم کی تکلیف دی تو وہ ایک فون کال پر پولیس بلا کر تم سب کو اس گھر سے بے دخل کر سکتی ہیں۔ تم لوگ اسی وقت سڑک پر آ جاؤ گے اور تمہارے پاس عدالت جانے کا کوئی بھی راستہ نہیں ہوگا، کیونکہ قانونی طور پر تم لوگ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ یہ کہہ کر طارق صاحب ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئے اور پیچھے ہم سب کو ایک ایسے خوف بے یقینی اور صدمے میں چھوڑ گئے جس نے ہمارے ہوش اڑا دیے تھے۔ طارق صاحب کے جانے کے بعد ڈرائنگ روم میں چند لمحوں کے لیے موت جیسی خاموشی چھائی رہی۔ ہم سب بت بنے اپنی اپنی جگہ پر کھڑے تھے اور دماغ کسی بات کو تسلیم کرنے سے انکاری تھا۔ سب سے پہلے اس خاموشی کو ندا کی تیز اور چپتی ہوئی آواز نے توڑا۔ وہ طوفان کی طرح پھٹ پڑی اور سیدھا میری طرف دیکھ کر چیخنے لگی کہ یہ سب اس سائمہ بھابی کی سازش ہے۔ یہ ڈرامے باز شروع سے ہی اماں جی کی چمچی بنی ہوئی تھی۔ اس نے اپنے بچے کے نام کروڑوں کا گھر کروانے کے لیے سسر اور ساس پر ضرور کوئی جادو ٹونا کیا ہوگا، ورنہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ابا جی کا سارا گھر ایک 8 سال کے بچے کے نام کر جائیں اور ہمیں سڑک پر چھوڑ دیں۔ کرن نے بھی فوراً ندا کا ساتھ دیا اور روتے ہوئے سلمان کے گلے پڑ گئی کہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ اپنے بھائیوں سے حصہ مانگے، لیکن آپ تو ہمیشہ ابا جی کے آگے بھیگی بلی بنے رہتے تھے۔ اب دیکھیں کیا ملا ہے ہمیں، ساری زندگی کی کمائی یہ بڑی بھابھی اور اس کا بیٹا لے اڑے ہیں اور ہم یہاں فقیروں کی طرح کھڑے ہیں۔ میں تو ایک دن بھی اس گھر میں نہیں رہوں گی جہاں مجھے اماں جی اور اس سائمہ بھابی کی محتاجی کرنی پڑے۔ ان دونوں کی ان زہریلی باتوں نے ڈرائنگ روم میں ایک طوفان کھڑا کر دیا۔ عدنان نے غصے سے آگے بڑھ کر کامران کا گریبان پکڑ لیا اور چیخ کر بولا کہ بھائی جان یہ سب آپ کی بیوی کے کرتوت ہیں۔ آپ نے جان بوجھ کر اپنے بچے کو دادی کے پاس چھوڑا ہوا تھا تاکہ وہ ان کی جائیداد ہتھیا لے اور ہمیں کانوں کان خبر نہ ہو۔ آج اگر ہم سڑک پر آئے ہیں تو اس کی ذمہ دار آپ اور آپ کی بیوی ہیں۔ کامران نے بھی عدنان کا ہاتھ جھٹکا اور غصے سے بولا کہ بکواس بند کرو عدنان، مجھے خود اس بات کا آج پتہ چلا ہے، اور اگر اماں جی نے گھر علی کے نام کیا ہے تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ تم لوگ تو خود بھی اماں جی سے جان چھڑوانا چاہ رہے تھے، اب بھگتو اپنا کیا ہوا۔ سلمان بھی بیچ میں کود پڑا اور تینوں بھائیوں میں ایسی گندی گالی گلوچ اور ہاتھا پائی شروع ہو گئی کہ پورے گھر میں ایک حشر برپا ہو گیا۔ ندا اور کرن کھڑے ہو کر اپنے شوہروں کو کوس رہی تھیں اور مجھ پر تانوں کی تیر برسا رہی تھیں۔ وہ دونوں دیورانیاں جو تھوڑی دیر پہلے بیوٹی پارلر کے خواب دیکھ رہی تھیں اب اپنے بال نوچ رہی تھیں۔ لالچ اور ہوس نے آج اس گھر کے تمام رشتوں کو تار تار کر دیا تھا اور وہ تینوں بھائی جو ابا جی کی موت پر خوش تھے آج ایک دوسرے کی جان لینے پر تلے ہوئے تھے۔ اس شور اور طوفان کے دوران میں بالکل ساکت کھڑی تھی۔ میرے کانوں میں ندا اور کرن کے تانے پڑ رہے تھے، لیکن میرا دماغ سن ہو چکا تھا۔ میرا ضمیر جو پچھلے کئی مہینوں سے لالچ اور خود غرضی کی گہری نیند سویا ہوا تھا آج مجھے زوردار تھپڑ مار کر جگا رہا تھا۔ میرے اندر ایک عجیب سی ٹوٹ پھوٹ ہو رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اماں جی کتنی عظیم عورت ہیں جنہوں نے ساری زندگی اپنے نام کا گھر شوہر کے نام کر کے رکھا، جنہوں نے میری ہر بدتمیزی، میری ہر خود غرضی کو خاموشی سے برداشت کیا اور پھر بھی میرے اس بچے کا مستقبل محفوظ کر دیا۔ اور میں کتنی گھٹیا خود غرض ہو گئی تھی کہ میں چند تانوں اور گراؤنڈ فلور کے لالچ میں اسی ساس کا سامان اولڈ ہاؤس کے لیے پیک کر رہی تھی۔ مجھے اپنی اس خاموش، اپنی مفاد پرستی اور اپنی لالچ پر اتنی شدید شرمندگی اور گھن آنے لگی کہ میرا دل چاہا کہ زمین پھٹے اور میں اس میں غرق ہو جاؤں۔
کمرے میں ہونے والا شور و غل اور بھائیوں کی لڑائی میرے لیے بے معنی ہو چکی تھی، کیونکہ میرے اندر چلنے والا پچھتاوے کا طوفان اس چوٹ سے کہیں زیادہ تیز اور تکلیف دہ تھا۔ عدنان اور سلمان ایک دوسرے کو دھکے دے رہے تھے اور کامران انہیں چھڑوانے کی بجائے خود بھی اس لڑائی کا حصہ بن چکا تھا۔ ندا اور کرن کی چپتی ہوئی آوازیں پورے گھر میں گونج رہی تھیں۔ یہ وہ لوگ تھے جو چند گھنٹے پہلے تک ایک بوڑھی ماں کو گھر سے نکالنے کے منصوبے بنا رہے تھے، لیکن اب جائیداد ہاتھ سے نکلتی دیکھ کر ایک دوسرے کے جانی دشمن بن چکے تھے۔ عدنان غصے سے چیخ رہا تھا کہ بھائی جان، یہ سب آپ کی اور آپ کی بیوی کی سازش ہے تاکہ سارا گھر آپ کے بیٹے کے نام ہو جائے۔ کامران بھی پلٹ کر جواب دے رہا تھا کہ مجھے خود ابھی طارق صاحب سے یہ سب پتہ چلا ہے۔ سلمان نے بھی بیچ میں کود کر کہا کہ ہاں تو اماں جی کو نکالنے کا مشورہ بھی تو آپ کی بیوی اور ندا کا تھا۔ آپ لوگوں نے جان بوجھ کر ایسا ماحول بنایا کہ ہم سب اماں جی کے خلاف ہو جائیں۔ مجھے ان سب کو اس طرح ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتے دیکھ شدید کراہت محسوس ہو رہی تھی۔ میرا دماغ سائیں سائیں کر رہا تھا کہ اس پاگل پن کو کیسے روکوں۔ میں طارق صاحب کی بتائی حقیقت کے بوجھ تلے دبتی جا رہی تھی کہ اماں جی نے کس طرح ساری زندگی خاموش قربانی میں گزار دی۔ انہوں نے اپنی زمین بیچ کر ہمارے لیے یہ چھت بنائی، اپنے شور کا بھرم رکھا اور ہم نے انہیں کیا صلہ دیا۔ اسی شور شرابے کے دوران اچانک دروازے پر ایک چھوٹی سی سسکی ابھری۔ میں نے چونک کر مڑ کر دیکھا تو میرا 8 سالہ بیٹا دروازے پر کھڑا تھا۔ اس کا معصوم چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا اور ہاتھوں میں اماں جی کی وہ پرانی لکڑی کی تصویر تھی۔ علی کو روتے دیکھ کر میرے قدم خود بخود اس کی طرف اٹھ گئے۔ وہ بھاگتا ہوا آیا اور میری ٹانگوں سے لپٹ کر روتے ہوئے کہنے لگا، مما دادی رو رہی ہیں، آپ انہیں گھر سے مت نکالنا۔ اگر دادی چلی گئی تو میں بھی ان کے ساتھ اولڈ ہاؤس چلا جاؤں گا۔ میں دادی کے بغیر نہیں رہوں گا۔ بچے کی اس معصوم بات نے ڈرائنگ روم کی لڑائی پر جیسے بریک لگا دی ہو۔ کامران، عدنان اور سلمان کے ہاتھ رک گئے اور ندا اور کرن بھی خاموش ہو گئیں۔ سب کی نظریں علی پر ٹک گئیں۔ میرے صبر کا بندھن جو کافی دیر سے ٹوٹ رہا تھا، وہ علی کی بات پر یکدم آنسوؤں کی صورت بہہ نکلا۔ میں نے اسے سینے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر روئے بغیر رہ نہ سکی۔ علی کے ان چند الفاظ نے میرے ضمیر پر پڑے خود غرضی اور لالچ کی تہ اتار پھینکی تھی۔ میں نے اپنے آنسو صاف کیے اور ایک جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ بس کر دیں آپ سب، بہت ہو گیا یہ تماشا۔ میری اس کڑکدار آواز پر ہر شخص حیرت سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے انتہائی اور دکھ غصے سے کہا کہ شرم آنی چاہیے ہم سب کو۔ ہم ان دیواروں کے لیے لڑ رہے ہیں جس کی اصل مالکن کو ہم دھکے دے کر نکالنے لگے تھے۔ کامران نے بولا کہ سائمہ تم بیچ میں مت بولو، یہ ہماری جائیداد کا معاملہ ہے۔ لیکن میں نے سخت لہجے میں اس کی بات کاٹ دی کہ کون سا گھر کامران، وہ گھر جو تمہاری ماں نے اپنے زیور سے لیا تھا اور ساری زندگی باپ کی عزت رکھنے کے لیے تمہیں نہیں بتایا۔ آج تم لوگ اس کی جائیداد کے لیے گربان پکڑ رہے ہو۔ مجھے گھن آ رہی ہے اپنے آپ سے اور تم سب سے۔ میں تیزی سے ڈرائنگ روم سے باہر نکل کر لاؤنج میں آ گئی۔ لاؤنج میں وہ سوٹ کیس رکھے تھے جن میں نے اپنے ہاتھوں سے اماں جی کا سامان پیک کیا تھا۔ میں سیدھی وہاں گئی اور زمین پر بیٹھ کر جلدی جلدی ان کی زپیں کھولنے لگی۔ میں نے اماں جی کے جوڑے اور دوائیاں نکالنی شروع کر دی۔ میرے ہاتھ تیزی سے چل رہے تھے اور آنکھوں سے مسلسل آنسو گر رہے تھے۔ ندا اور کرن بھی میرے پیچھے آ گئیں۔ ندا مجھے سامان نکالتے دیکھ کر طنزیہ لہجے میں بولی، واہ بھابھی کیا بات ہے، اب تو آپ کو گھر مل گیا نا، آپ کا بیٹا کروڑوں کی جائیداد کا وارث بن گیا تو اب تو آپ ساس کی چمچی بنے گی تاکہ انہیں مٹھی میں رکھ سکیں۔ کرن نے بھی تانا دیا کہ بھابھی آپ تو بڑی چھپی رستم نکلی، ہمیں بیوٹی پارلر کے خواب دکھا کر خود سارا محل ہتھیا لیا اور اب بڑی نیک بن رہی ہیں تاکہ اماں جی کو دکھا سکیں کہ آپ کتنی اچھی بہو ہیں۔ ان تانوں پر میرے اندر ایک لاوا بن گیا۔ میں نے کھڑے ہو کر دونوں دیورانیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سخت لہجے میں کہا، اپنی یہ زہریلی زبان بند رکھو، یہ گھر میرے بیٹے کو نہیں ملا بلکہ میری عظیم ساس کا ہے، اور کان کھول کر سن لو، جس نے بھی یہاں رہنا ہے وہ اماں جی کی عزت کر کے رہے گا، کوئی بیوٹی پارلر نہیں بنے گا اور کوئی اولڈ ہاؤس نہیں جائے گا۔ اگر تکلیف ہے تو دروازہ کھلا ہے، تم لوگ ابھی اپنا سامان پیک کرو اور جا سکتی ہو۔ میری اس بے خوف آواز پر ندا اور کرن کے چہرے لٹک گئے۔ اسی وقت کامران، عدنان اور سلمان بھی لاؤنج میں آ چکے تھے۔ کامران نے میری بات سنی تو اس کے اندر کا سویا ہوا بیٹا جاگ اٹھا
تھا وہ میرے ساتھ کھڑا ہوکر بولا، سائمہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، ہم لالچ میں اندھے ہو گئے تھے، اماں جی کہیں نہیں جائیں گی، اور اگر کسی کو اعتراض ہے تو وہ جا سکتا ہے، میں گھر کا بڑا بیٹا ہوں اور آج کے بعد اپنی ماں کے خلاف ایک لفظ برداشت نہیں کروں گا۔ کامران کے سخت رویے نے عدنان اور سلمان کو بھی شرمندہ کر دیا۔ عدنان نے سر جھکا لیا اور بھاری لہجے میں بولا، بھائی جان ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، جائیداد کے نشے میں ہم بھول گئے کہ اماں جی کتنی عظیم عورت ہیں، مکان ان کے نام تھا لیکن ساری زندگی ہمیں احساس نہیں ہونے دیا تاکہ ہمیں یہ نہ لگے کہ ہمارے باپ کی کوئی حیثیت نہیں۔ ابا جی تو صرف ہمیں ہماری ہوس سے بچانا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا۔ سلمان نے بھی کرن کی طرف غصے سے دیکھا اور بولا، ہاں بھائی جان، طارق صاحب کی باتوں نے ہماری بھی آنکھیں کھول دی ہیں، اماں جی نے اپنا گھر ابا جی کے نام سے منسوب رکھا اور ہم کتنے گھٹیا بیٹے ہیں کہ اس ماں کو نکالنے کا منصوبہ بنا لیا، ہم تو اس قابل ہی نہیں کہ وہ ہمیں معاف کریں۔ ندا اور کرن نے جب دیکھا کہ شوہر سدھر گئے ہیں اور سازشیں ناکام ہو چکی ہیں تو وہ بھی سر جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ انہیں سمجھ آ گئی کہ اب ان کی سیاست نہیں چلے گی اور قانونی طور پر ان کا کوئی حق نہیں ہے۔ ہم سب بوجھل قدموں کے ساتھ اماں جی کے کمرے کی طرف بڑھے۔ دروازہ تھوڑا کھلا تھا، ہم نے اندر جھانکا تو وہ جائے نماز پر بیٹھی ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ رہی تھی، چہرے پر آنسو تھے لیکن ہونٹوں پر اب بھی بچوں کی سلامتی کی دعائیں تھیں۔ مجھ سے باہر کھڑا نہ رہا گیا، میں روتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور سیدھا ان کے قدموں میں جا بیٹھی۔ میں نے ان کے ہاتھ چومے اور ہچکیاں لیتے ہوئے کہا، اماں جی مجھے معاف کر دیں، میں بہت بڑی گنہگار ہوں، میں نے محبت کا صلہ آپ کو اولڈ ہاؤس بھیج کر دینا چاہا، میں لالچ میں اتنی اندھی ہو گئی تھی کہ خاموش قربانیاں نظر ہی نہیں آئیں، خدارا مجھے کوئی بھی سزا دے دے لیکن مجھ سے منہ نہ موڑے۔ میرے رونے کی آواز سن کر تینوں بھائی بھی کمرے میں آ گئے اور ماں کے قدموں میں گر کر رونے لگے۔ کامران نے ان کے گھٹنے چھو کر روتے ہوئے کہا، اماں جی ہم سے بہت بڑا گناہ ہو گیا، ہم پیسوں کی ہوس میں اپنی جنت کو ٹھوکر مارنے لگے تھے، آپ نے ابا جی کی عزت کے لیے سب قربان کر دیا اور ہم گناہگار بیٹے قدر نہ کر سکے، ہمیں معاف کر دیں، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد اس گھر میں صرف آپ کا حکم چلے گا۔ ندا اور کرن بھی دروازے پر کھڑی رو رہی تھیں۔ طارق صاحب کے انکشاف نے سب کے دل ہلا دیے تھے اور احساس دلایا تھا کہ اصل دولت مکان نہیں بلکہ وہ ماں ہوتی ہے جو بچوں کے لیے سب کچھ قربان کر دیتی ہے۔ اماں جی نے آنسو صاف کیے اور مسکراتے ہوئے میرے سر پر ہاتھ پھیرا، مجھے گلے سے لگا کر انہوں نے تینوں بیٹوں کو پاس بٹھایا اور نرم آواز میں بولی، میرے پاگل بچوں، ماں کبھی بچوں سے ناراض نہیں ہوتی، میں نے جو کیا تم لوگوں کے لیے ہی کیا، مجھے اس گھر سے لگاؤ نہیں تھا، بس چاہتی تھی کہ تم لوگ پیار سے رہو۔ انہوں نے کامران کی طرف دیکھ کر کہا، وراثت صرف اینٹ گارے کی نہیں ہوتی، اصل وراثت اخلاق ہوتا ہے، تمہارے ابا جی دور اندیش تھے، وہ جانتے تھے پیسہ انسان کو اندھا کر دیتا ہے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ تم دشمن بن جاؤ، اس لیے یہ بوجھ میرے کندھوں پر ڈالا تھا۔ خوشی ہے کہ آج سب کو غلطی کا احساس ہو گیا، تم سب میرے بیٹے ہو اور یہ مکان، دکان، فیکٹری، یہ سب تمہارا ہی ہے۔ اماں جی کی شفقت بھری باتوں نے گھر کی ساری کرواٹ دھو ڈالی۔ عدنان اور سلمان نے آگے بڑھ کر معافی مانگی اور وعدہ کیا کہ دکان پر مل جل کر کام کریں گے۔ ندا اور کرن نے بھی اماں جی کے ہاتھ چومے اور روتے ہوئے اپنی سازشوں کی معافی مانگی۔ اماں جی نے سب کو کھلے دل سے معاف کر دیا۔ اس دن کے بعد گھر کا نقشہ ہی بدل گیا۔ ندا اور کرن کی چالیں دم توڑ گئیں اور وہ تمیز سے رہنے لگیں۔ بھائیوں نے خوش اسلوبی سے کاروبار کو سنبھالا اور منافع اماں جی کے حوالے کرتے رہے جسے وہ غریبوں میں بانٹ دیتی۔ میں نے بھی خود کو بدل لیا تھا، اب میں ساس کی نہیں بلکہ بیٹی کی طرح ان کا خیال رکھتی تھی، اور علی تو ویسے ہی دادی کا دیوانہ تھا۔ اس گھر کی دیواریں جو کل تک لالچ کی گواہ تھیں آج محبت اور احترام سے جگمگا رہی تھیں۔ ہمیں زندگی کا سب سے بڑا سبق مل چکا تھا کہ دنیا کی کوئی بھی جائیداد ان بزرگوں کی دعاؤں سے زیادہ قیمتی ہو سکتی ہے جو اپنا سب کچھ لوٹا کر بھی ہماری خوشیوں کی دعا کرتے ہیں۔